खैबर पख्तूनख्वा के इलाके दराबन में खानोजाई लेविस की गाड़ी पर फायरिंग, 4 लेविस एहलकारों समेत 5 अफराद के जाँ बहक होने की खबर आई है। लेविस एहलकार निजी ड्राइवर के हमरा चोरी के ट्रक की बरामदगी के लिए जा रहे थे। जाँ बहक लेविस एहलकारों की मैयतें दराबन अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं। असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से ये खबर दी गई है और ये बताया गया है इस हादसे से मुताल्लिक खैबर पख्तूनख्वा का ये इलाका है दराबन, जहाँ पर खानोजाई लेविस की गाड़ी पर फायरिंग हुई है। 4 लेविस एहलकारों समेत 5 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। जी बिल्कुल, जाँ बहक लेविस एहलकारों की मैयतें दराबन हॉस्पिटल मुंतकिल कर दी गई हैं। असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से ऐसा बताया गया है। 4 लेविस एहलकारों समेत 5 अफराद जाँ बहक भी हो गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके दराबन में खानोजाई लेविस की गाड़ी पर फायरिंग हुई है। 4 लेविस एहलकारों समेत 5 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। लेविस एहलकार निजी ड्राइवर के हमरा चोरी के ट्रक की बरामदगी के लिए जा रहे थे। जाँ बहक लेविस एहलकारों की मैयतें अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं। आगे बढ़ेंगे। सिंध, लाहौर और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के 3 जजेस का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला कर दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस सरफराज डोगर का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला किया गया। जस्टिस खादिम हुसैन सुमरो सिंध हाई कोर्ट और जस्टिस मोहम्मद आसिफ का बलूचिस्तान हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला कर दिया गया है। मोहम्मद अशफाक लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे। अशफाक, अपडेट कीजिएगा इन तबादलों से मुताल्लिक। जी बिल्कुल, तीनों सूबों की हाई कोर्ट से 3 जजेस को लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया गया है और इस मामले पर सदर पाकिस्तान ने आइन के आर्टिकल 200 के तहत इन तीनों जजेस के ट्रांसफर करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर का ट्रांसफर किया गया है। इसी तरह से सिंध हाई कोर्ट से जस्टिस खादिम हुसैन सुमरो का ट्रांसफर किया गया है, जबकि बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जस्टिस मोहम्मद आसिफ का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर किया गया है। जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर बतौर सीनियर जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फराइज सर अंजाम देंगे और जब चीफ जस्टिस आमिर फारूक सुप्रीम कोर्ट का जज मुकर्रर होंगे तो फिर जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद भी हाई कोर्ट मुकर्रर किया जा सकता है। तो इस हवाले से रोजनामा दुनिया और दुनिया न्यूज चैनल ने एक रोज पहले ही ये खबर ब्रेक की थी, जिसमें ये बताया गया था कि तीनों सूबों की हाई कोर्ट से 3 जजेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर किया जाएगा। तो आज इस हवाले से सदर पाकिस्तान की जानिब से बाकायदा तीनों जजेस की ट्रांसफर का नोटिफिकेशन भी ट्रांसफर का नोटिफिकेशन भी सदर ममलिकत की जानिब से जारी किया गया। अशफाक, अपडेट के लिए बहुत शुक्रिया। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की ज़ेर सदारत सुप्रीम कोर्ट में हुआ। इजलास में पेशावर हाई कोर्ट के लिए 10 एडिशनल जजेस की तैनाती की मंजूरी दे दी गई। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास, पेशावर हाई कोर्ट के लिए 10 एडिशनल जजेस की तैनाती की मंजूरी दे दी गई। इजलास के एलामिया के मुताबिक एडिशनल जजेस के लिए 2 डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस और 8 वकला के नामों की मंजूरी दी गई। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस में फरा जमशेद और इनामुल्लाह खान के नाम शामिल हैं, जबकि जिन वकला के नामों की मंजूरी दी गई उनमें मोहम्मद तारिक आफरीदी, एडवोकेट अब्दुल फयाज, सिब्तुल्लाह खान, सलाहुद्दीन, सादिक अली, मुदस्सिर अमीर, मोहम्मद औरंगजेब, काजी जवाद और एहसानुल्लाह शामिल हैं। एलामिया में कहा गया है कि एडिशनल जजेस के नामों की मंजूरी अक्सरियत राय से दी गई। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का बलूचिस्तान का दौरा, दहशतगर्द हमले में शहीद एहलकारों की नमाज जनाजा में शिरकत और जख्मियों की अयादत की। कहा, मादरे वतन और उसके अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जब भी और जहाँ भी ज़रूरत पड़ी भरपूर जवाब देंगे। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। जो लोग बैरूनी आकाओं के एमा पर दहशतगर्दों की प्रॉक्सी का किरदार अदा कर रहे हैं, उनका दोहरा म्यार हमें अच्छी तरह मालूम है। ये दोस्तनुमा दुश्मन जो कुछ भी कर लें, उन्हें शिकस्त दी जाएगी। सिपा सालार का बलूचिस्तान के दौरे पर 2 टोक पैगाम। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ को बलूचिस्तान की सिक्योरिटी की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर सीनियर सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस ओहदेदार भी मौजूद थे। आर्मी चीफ ने गवर्नर और वजीर आला बलूचिस्तान के हमरा शोहदा की नमाज जनाजा में शिरकत की और CMH कोयटा में जख्मियों की इयादत भी की। सियासी और अस्करी क़यादत ने मुल्क के दिफा के लिए गैर मुतज़लज़ल अज़म पर जवानों को खिराज तहसीन पेश किया। आर्मी चीफ ने पाक फौज, फ्रंटियर कोर और कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरान और जवानों की बहादुरी और दहशतगर्दी के खिलाफ उनके अज़म को सराहा। सिपा सालार ने बलूचिस्तान के अवाम की सलामती और फलाह बहबूद यकीनी बनाने, सूबे में अमन, इस्तेहकाम और तरक्की के फरोग के लिए सूबाई हुकूमत के साथ मुकम्मल ताउन जारी रखने के अज़म का इयादा भी किया।
بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائیوں کے بعد 23 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا۔ مقابلے میں ایف سی کے 18 بہادر جوانوں نے جام شہادت بھی نوش کیا۔ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی دہشت گردوں کے روڈ بلاک کرنے کی کوشش پر کی۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ کلات کے علاقے منگوچر میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائیاں، 23 دہشت گرد جہنم واصل۔ مقابلے میں ایف سی کے 18 جوان بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کر گئے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق 31 جنوری اور 1 فروری کی رات دہشت گردوں نے روڈ بلاک کرنے کی کوشش کی۔ سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے ادارے فوری متحرک ہوئے اور سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے مذموم عزائم کو کامیابی سے ناکام بنایا۔ کارروائی کے دوران 12 دہشت گرد جہنم واصل ہو گئے۔ کلات کے علاقے منگوچر میں ہونے والی کارروائی کے تناظر میں ہرنائی میں کلیئرنس آپریشن کیا گیا، جس میں مزید 11 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق مقامی آبادی کے تحفظ کو یقینی بناتے ہوئے دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا۔ دشمن قوتوں کی ماں پر دہشت گردی کا مقصد بلوچستان کا پرامن ماحول خراب کرنا تھا۔ گھنونے بزدلانہ فعل کے مرتکب اور سہولت کاروں کو انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے۔ ترجمان پاک فوج کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز بلوچستان کا امن سبوتاژ کرنے کی کوشش ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ ہمارے بہادر سپاہیوں کی ایسی قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر ریئل اسٹیٹ اور ہاؤسنگ شعبے کی بحالی کا ورکنگ پیپر تیار کر لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کو ٹاسک فورس کی سفارشات بھجوا دی گئیں۔ اس کے علاوہ رہائشی گھروں کے لیے اضافی منزل کی تعمیر کی اجازت دینے کی تجویز بھی رکھی گئی۔ پہلی مرتبہ گھر خریدنے والوں کو ٹیکس میں مکمل چھوٹ دینے کی بھی تجویز۔ پراپرٹی کی خرید و فروخت پر بھی ٹیکس کی شرح کم کرنے کی تجویز زیر غور۔ ذرائع کے مطابق فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ختم کرنے، کم آمدنی والے طبقے کو سبسڈی دینے پر غور کیا جائے گا۔ گھروں کی تعمیر کے لیے قرضے دینے کا آپشن بھی زیر غور ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا 16 ممالک کے ڈیفنس اتاشیوں کو ظہرانہ غیر ملکی مہمانوں نے شاہی قلعہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ سیلفیاں بھی بنوائیں۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ مہمانوں کا دورہ پاکستان سے وابستگی اور تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔ محمد حسن رضا کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا لاہور کے شاہی قلعہ میں 16 ممالک کے ڈیفنس اتاشیوں کو ظہرانہ۔ وزیر اعلیٰ نے امریکہ، روس، جرمنی، جاپان، تھائی لینڈ اور دیگر ممالک کے ڈیفنس اتاشیوں کا خود خیر مقدم کیا۔ مریم نواز کا بچوں سے اظہار شفقت۔ غیر ملکی مہمانوں نے وزیر اعلیٰ کے ساتھ سیلفیاں بنائیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ لاہور صرف پنجاب کا دل ہی نہیں بلکہ پاکستان کی ثقافتی اور تاریخی روح ہے۔ لاہور دانشوروں، شاعروں اور فنکاروں کا ہمیشہ مرکز رہا، جسے شاعر مشرق کا مدفن ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ غیر ملکی مہمانوں کا لاہور کا دورہ پاکستان سے وابستگی اور تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو غیر ملکی مہمانوں کی جانب سے سوینئر پیش کیا گیا۔ آگے بڑھیں گے۔ مراکش کشتی حادثے میں زندہ بچنے والے 7 پاکستانی واپس گھروں کو پہنچ گئے۔ واپس لوٹنے والے پاکستانیوں کو مراکش بھجوانے والے انسانی اسمگلرز کی بھی شناخت ہو گئی، جبکہ ایف آئی اے نے پاکستان پہنچنے والے مزید 8 پاکستانیوں سے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ مراکش کشتی حادثے میں زندہ بچ جانے والوں میں محمد آصف، محمد عباس، مدثر حسین، عمران اقبال، عزیر بشارت، شعیب ظفر اور عامر علی شامل ہیں۔ واپس لائے گئے ان 7 پاکستانیوں کا تعلق گجرات، حافظ آباد، سیالکوٹ، منڈی بہاؤدین اور گجرانوالہ سے ہے۔ یورپ جانے کے خواب سجانے والوں نے غیر قانونی طریقے سے سینیگال کے راستے اسپین جانے کی کوشش کی، جنہوں نے ایجنٹ سے اسپین پہنچنے کے لیے 16 لاکھ سے 25 لاکھ روپے فی کس میں معاملات طے کیے تھے۔ ایجنٹس نے ان شہریوں کو وزٹ ویزے پر ایتھوپیا اور بعد ازاں سینیگال بھجوایا۔ سینیگال سے ایجنٹس نے سمندر کے راستے شہریوں کو اسپین بھجوانے کی کوشش کی۔ انسانی اسمگلرز کا تعلق لاہور، وزیر آباد، گجرات اور سیالکوٹ کے علاقوں سے ہے۔ انسانی اسمگلرز علی رضا، فادی گجر، عثمان اور دیگر ان شہریوں کو غیر قانونی طریقے سے بیرون ملک بھجوانے میں ملوث ہیں۔ ایف آئی اے نے انسانی اسمگلرز کی گرفتاری کے لیے کارروائی شروع کر دی۔ مراکش کشتی حادثے کے مزید 8 متاثرین اسلام آباد پہنچ گئے، جن کی شناخت محمد افضل، محمد عدیل، عرفان احمد، ارسلان، غلام مصطفیٰ، بدر محی الدین، مجاہد علی اور تصور احمد کے نام سے ہوئی، جن میں سے 2 کا تعلق شیخو پورہ، 2 کا سیالکوٹ، 2 کا منڈی بہاؤدین، جبکہ 2 مسافروں کا گجرات اور جہلم سے ہے۔